लोगों ने मुझसे जिक्र सुना होगा शायान अली का, और नवाज शरीफ के घर के बाहर जो है यहाँ पे नारे लगाते हुए अक्सर औकात और उसको चैलेंज करते हुए, और पाकिस्तान से भागे हुए चोरों को चैलेंज करते हुए, पाकिस्तान के दोगले लोगों को चैलेंज करते हुए, पाकिस्तान के जो लोग भागे हुए हैं पाकिस्तान से चोरी करके, और पाकिस्तान के जो लफाफे हैं उनको चैलेंज करते हुए आपको अक्सर औकात नजर आएंगे शायान अली लंदन की सड़कों के ऊपर। और इनको अक्सर औकात जो है वो पीटीआई का मेंबर कह के रद्द कर दिया जाता है। हालांकि मेरे इल्म के मुताबिक आपसे मैं पूछूंगा अभी शायान से पूछूंगा अभी कि पीटीआई से उनका कितना एक ताल्लुक है। मेरे ख्याल में तो इंडिपेंडेंट उनकी एक हैसियत है, और हमारा वो यंग ब्रिटिश पाकिस्तानी हीरो है। और हाल ही में बहुत बड़ी फतह हुई है आज ही के दिन में, यहाँ पे जो मीडिया रेगुलेटर है ऑफकॉम, जो ब्रिटिश मीडिया रेगुलेटर है, लफाफों ने जो खबरें चलाई, जो कि गलत खबरें चलाई गई, जो झूठ फैलाया गया, जो कि एक वन साइडेड बायस्ड रिपोर्टिंग की गई शायान अली के खिलाफ, उनके खिलाफ जो है वो शायान अली अपने वकला के जरिए अपनी जबरदस्त बजाते खुद वो गए ऑफकॉम के अंदर, उन्होंने जो है वहाँ पे जो है कंप्लेंट की, और वो केस का फैसला आज उनके हक के अंदर आया है। उसके ऊपर भी बात करेंगे, ये जो बात है सारी इस पर भी बात करेंगे, इनकी जो शायान अली ने जो इनके नाक में दम किया हुआ लंदन के अंदर, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तो शायान, मोस्ट वेलकम टू द प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर द इनवाइट, आई एम वेरी वेल, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह। शायद सबसे पहले तो यार ये बताओ ना पाकिस्तानियों को कि आपका बैकग्राउंड क्या है, आप यूके में कब से हो, कब से पढ़ रहे हो? इसकी वजह ये है कि पाकिस्तानियों को मैं बताना चाहता हूँ कि आपके लहजे को लेके और आपकी उर्दू को लेके यहाँ पे बड़े भांड जो है ना, पंजाबी में हम भांड कहते हैं, कोई यहाँ पे मस्खरे जो है वो मजाक उड़ाने की कोशिश करते हैं। इन लोगों की जो कमजर्फ लोग होते हैं ना, उनकी सबसे पहली निशानी ये होती है कि वो अगले की कमजोरियों का उसको निशाना बनाना चाहते हैं। तो प्लीज अपना बैकग्राउंड तो यार बताओ नाजरीन को कि आप कब से यूके में हो, आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है? जी मैं लंदन में असल में पैदा हुआ था, और मैंने अपनी पूरी जो लाइफ है वो मैंने मेनली लंदन में गुजारी है। ऑफ कोर्स पाकिस्तान में जाता हूँ, जैसे जब समर हॉलीडेज होती है मेरा हर साल पाकिस्तान जाना होता था, जब तक ये फासिस्ट गवर्नमेंट आई है पाकिस्तान में। मेरी एजुकेशन भी इंग्लैंड के स्कूल्स में हुई है, और वो भी टॉप के इंग्लैंड स्कूल्स में। सेकेंडरी स्कूल में टॉप के सिलेक्टिव स्कूल गया था, जहाँ यहाँ यूके में ग्रामर स्कूल कहती है। और मेरी जो अपर एजुकेशन तो नहीं, लेकिन जो मेरी सिक्स फॉर्म एजुकेशन हुई थी, कॉलेज एजुकेशन, वो प्राइवेटली हो रही है। तो एजुकेशन वाइज ये मेरा थोड़ा बैकग्राउंड है, और मेरा भी प्लान है इंशाल्लाह यूनिवर्सिटी जाने का। अच्छा, यूनिवर्सिटी जाने का माशाल्लाह प्लान है। तो किन सब्जेक्ट्स में आप पढ़ना चाहते हो यूनिवर्सिटी जाके? यूनिवर्सिटी में जाके मैं पहले करना चाहता हूँ लॉ की डिग्री, और उसके बाद इंशाल्लाह मैं मास्टर्स करूंगा इंटरनेशनल रिलेशन। That's really great। तो अजीजा नेमन, आपको बताने का मकसद ये था कि एक बच्चा जो बॉर्न एंड बॉटअप है, जो पैदा ही लंदन के अंदर हुआ है, जंपल भी उसकी वहीं की है, पैदाइश भी वहीं की, पढ़ा भी वहीं पे है, थ्रू आउट पाकिस्तान चक्कर तो जरूर लगाता रहा है, लेकिन है बेसिकली वो वहीं का जंपल है। उसके बाद वो पाकिस्तान से अपनी शनाख्त उसने कायम रखी है, जुबान वो पाकिस्तान की बोलता है। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि लानत हो खल्ले, ये मैं लानत उन लोगों के ऊपर जो मजाक उड़ाते हैं जुबान का। मैंने पाकिस्तान में भांडों को देखा है ये काम करते हुए, और पाकिस्तान में मस्खरों को, जो अपने आप को बड़ा कहते हैं कि हम कॉमेडियन अपने आप को कहते हैं, उनको ये काम करते हुए देखा है। कि ये बच्चा जो कि एग्जाम्पल है इस वक्त यंगस्टर्स के लिए, यंगस्टर पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानियों के नौजवानों के लिए एग्जाम्पल है रेजिलियंस की, अपनी जो है आवाजें हक उठाने की वो मिसाल कायम कर रहा है पूरे के पूरे पाकिस्तान के लिए, ब्रिटिश पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए। पाकिस्तान का एम्बेसडर है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, पाकिस्तान की साफ गोई का, पाकिस्तान में इंसाफ का एम्बेसडर है। अगर आप उसके लहजे और उसकी जुबान के ऊपर उसका मजाक उड़ाओगे तो आप लोगों के ऊपर लाख लानत है। इसके बाद आगे चलते हुए मैं ये कहता हूँ कि शायद ये जरा बताएं कि जो लेटेस्ट केस है, ये किन चैनल्स ने आपके ऊपर क्या इल्जाम लगाया था? जी, अप्रैल 2, 2022 को मेरे ऊपर इल्जाम लगाया था कि मैंने नवाज शरीफ के ऊपर अटैक करने की कोशिश की है, और कोई मीडिया चैनल ने बोला था कि मैंने उनके गार्ड को इंजर करके हॉस्पिटलाइज कर दिया, और दूसरे मीडिया चैनल ने बोला था कि मैंने सिंपली गार्ड को मोबाइल फोन के साथ मारा है। लेकिन ये फेक न्यूज थी। ये न्यूज एयर हुई थी मेरी साइड वाली स्टोरी के बगैर। मेरे से चैनल ने पूछा भी नहीं था कि आपकी साइड वाली स्टोरी क्या है। उन्होंने इस झूठी खबर को स्प्रेड किया था जैसे ये फैक्ट है, और ये लाइफ चेंजिंग एलिगेशन था। जो हकीकत थी 2 अप्रैल 2022 को मेरे ऊपर असॉल्ट किया गया था नवाज शरीफ के गार्ड्स ने। अभी फेस सेविंग करने के लिए नवाज शरीफ की इन मीडिया चैनल्स ने, आई बिलीव फेस सेविंग नवाज शरीफ के लिए इन्होंने ये झूठी खबर को लगाया था कि मैंने नवाज शरीफ के ऊपर अटैक करने की कोशिश की है। इससे जो हकीकत थी वो काफी डार्क थी कि नवाज शरीफ के प्राइवेट क्लोज प्रोटेक्शन सिक्योरिटी ने एक 16 ईयर ओल्ड के ऊपर अटैक कर लिया, असॉल्ट करने शुरू कर दिया। इसी वो एक्टिविज्म में इन्वॉल्व है, करप्शन के खिलाफ। मेरी कोई पर्सनल दुश्मनी तो शरीफों के खिलाफ नहीं है। अगर शरीफ करप्ट नहीं होते मैं उनके खिलाफ एक्टिविज्म नहीं करता। ये लोग करप्ट है तो मेरी एक्टिविज्म थी इनके खिलाफ। तो दुनिया और जियो के खिलाफ मैंने ऑफकॉम में, जो बेसिकली यूके का पैमर है फॉर पाकिस्तानीज, मैंने कंप्लेन की थी, और ये सेवरल मंथ से ये ऑनगोइंग केस था। और आज मॉर्निंग को फैसला इसका आ गया है, ऑफकॉम का जो फाइनल डिसीजन है, और वो है कि दोनों चैनल्स ने मुझे अनफेयरली ट्रीट किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह ये फैसला आ गया। इसलिए अप्रैल में 2022 में मेरी इतनी सोशल मीडिया प्रेजेंस नहीं थी, ना मेरे पास इतने कोई फॉलोअर्स थे। मेन स्ट्रीम मीडिया भी मुझे बहुत कम लेता है। इसलिए यहाँ के जो मीडिया, टू बी ऑनेस्ट, यहाँ के जो जर्नलिस्ट है वो सब मतलब इफ नॉट ऑल मोस्ट ऑफ देम फेवर नवाज शरीफ। तो
why do you think that's why? इसकी वजह आपको समझ आती है कोई? देखिए ऑफ कोर्स हम एलिगेशंस पुट कर सकती है, लेकिन जहाँ तक बात आती है जो मतलब फायदा ज्यादा देगा उसके लोग फेवर करेंगे, और आप समझ जाए क्या क्या फायदे में। मतलब जो पाकिस्तान में जो कॉन्सेप्ट है, जिस तरह पाकिस्तान में चल रहा है काम, वही यहाँ पे चल रहा है और वो हर किसी को पता किस तरह चल रहा है। एब्सोल्युटली। मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, मुझे ऑलरेडी मेन स्ट्रीम मीडिया बहुत कम देते हैं, इसलिए मैं सोशल मीडिया पे रिलाई करता हूँ। जैसे इमरान खान भी कहती है आई एम सपोर्टर ऑफ इमरान खान, दैट्स लाइक मोस्ट ऑफ द कंट्री राइट नाउ। कि सोशल मीडिया Are you a PTI party member? नो, आई एम नॉट अ पीटीआई पार्टी मेंबर। मैंने कभी पीटीआई को ऑफिशियली नहीं ज्वाइन किया। मैं सिर्फ स्टांस रखता था कि मैं गैर सियासी हूं, मैं बस एक एंटी करप्शन एक्टिविस्ट हूं, और इस पॉइंट पे अभी एक ही लीडर नजर आ रहे जो एंटी करप्शन में स्टैंड ले रहा है, वो इमरान खान है। मैं इमरान खान को सपोर्ट करता हूं। बिल्कुल, लेकिन मेरी तरह आप इमरान खान को अपना लीडर कहते हैं। Exactly, just like that. Like the majority of overseas Pakistanis and Pakistanis, हर कोई थोड़ी होता है पीटीआई का वर्क करना, बस सपोर्ट करते हैं अपनी कैपेसिटी में, क्योंकि हम करप्शन के खिलाफ हैं और हम इंसाफ चाहते हैं पाकिस्तान में। Exactly. लेकिन अभी ये जो खबर स्प्रेड हुई थी, ये स्प्रेड हुई थी कि मैंने नवाज शरीफ पर ऑफ कोर्स अटैक करने की कोशिश की। ये लाइफ चेंजिंग थी खबर है। इसके बाद मेरे ऊपर फिजिकली असॉल्ट किया, मेरे घर तक ये लोग पहुंचे, मेरे घर के शीशे तोड़े गए, मेरे पेरेंट्स को कॉल आई डेथ थ्रेट्स की, वो मैंने पब्लिश भी की थी अपने सोशल मीडिया पे, और मेरे स्कूल तक ये पहुंचे। और मैं आपको बताता हूँ कि मैंने स्कूल की जो इन्फॉर्मेशन है, जितनी इन्होंने गंदी गेम खेली थी, मैंने वो अभी डिस्क्लोज नहीं किया। अभी रूमर्स ही स्प्रेड हो रहे हैं, और इंशाल्लाह मैं आने वाले दिनों में रिवील करूंगा कि कैसे इन्होंने गंदी गेम मेरे स्कूल में खेली है, और क्या कुछ होया था, और क्या कुछ स्कूल ने किया था। मैं ये सब कुछ एक्सपोज करूंगा। इसलिए अभी टाइम आ गया इस सब कुछ को एक्सपोज करने का। इसलिए मेरा एक ही अभी इस पॉइंट पे मोटो बना हुआ है कि आई विल रादर डाई फाइटिंग फॉर फ्रीडम देन लिव एज अ स्लेव और लेट माय पीपल लिव एज स्लेव्स। अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे। शायान, ये बताएं कि ये ऑफकॉम के डिसीजन के बाद अब आपके फेवर में जो डिसीजन आ गया, आपके हक में फैसला आ गया है, आपका अगला कदम क्या होगा? इसका अगला कानूनी कदम क्या होगा? जी ऑफ कोर्स मेरा ऑफकॉम में अल्हम्दुलिल्लाह फैसला आ गया कि दोनों जानब से मुझे अनफेयरली ट्रीट किया था। अभी एक ही मेरे पास ऑप्शन नजर आ रहा है, और वो है कि मैं इंसाफ अपने लिए लूं और उन सब के लिए लूं जिनकी जो विक्टिम है लफाफा जर्नलिज्म के लिए, जो विक्टिम है कि ये जो फेक पॉइजनस न्यूज़ होती है, जो उस न्यूज़ के विक्टिम होती है, मैं उनके लिए इंसाफ दूं। तो अभी ऑफ कोर्स मुझे चॉइस नजर आ रहा है कि मैं इनको डेफेमेशन का नोटिस भेजूं और इनको खिलाफ मैं लीगल कार्रवाई करूं ऑफकॉम के नोटिस के बाद। लेकिन मैं एक चीज आपसे जरूर शेयर करता हूं कि मुझे पहले मेन स्ट्रीम मीडिया तक नहीं उठाता था। इस फैसले के बाद as far as I can see, मेरे ऊपर पूरा पाकिस्तानी जो मीडिया है जो यूके में बैठे हुए हैं, इन सब ने मेरे ऊपर बॉयकॉट करना है। इसलिए जो यहाँ का बेसिकली अनऑफिशियल हेड है सब सहाफियों का, और ये सब डिफरेंट चैनल है, ये एक मतलब ग्रुप जैसे वर्क कर रही है, और इन्होंने मुझे एज ए ग्रुप बॉयकॉट करना है। इन्होंने एक चैनल नहीं देखना कि अब कौन से चैनल से, इन्होंने एज ए ग्रुप बॉयकॉट करना है। इसे इनकी लॉयल्टी पता नहीं किसके टुवर्ड्स है, लेकिन मुझे जो लग रहा है इनकी लॉयल्टी टुवर्ड्स है वो है जो मीटिंग होल्ड करता है स्टैनहोप ऑफिस में, और जो रहता है एवरफील्ड हाउस में। विशान, कोई फिक्र की बात नहीं है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया पाकिस्तान का आजकल देखता ही कोई नहीं है। ये लोग खुद भी, इन्होंने वाकई कोई बात करनी हो तो सोशल मीडिया के ऊपर आके बात करते हैं, तो वो बात फिर सुनी जाती है। वैसे इसके अलावा मेन स्ट्रीम मीडिया आजकल देखता सिरे से कोई है ही नहीं, तो इसलिए आप सही फोरम के ऊपर है और इनको आप बिल्कुल सही ट्रीट कर रहे हैं। और ये जाहिर बात है, ये जो बकाऊ मीडिया लफाफों का जो कॉन्सेप्ट है, उनके ऊपर जिस तरह भगो के आप इनको चमाटे मार रहे हैं, उस तरह तो इस एक दफा दोबारा हम आप यंग ब्रिटिश पाकिस्तानी हीरो को सलाम करते हैं। मुझे एक ये बात बताएं शायान कि आपको अक्सर औकात आप नजर आते हैं, सुबह हो, शाम हो, रात हो, कभी भी आपने इनका जीना हराम किया हुआ है एवनफील्ड हाउस में, जो नवाज शरीफ साहब, जो नवाज शरीफ की फैमिली हो गई या नवाज शरीफ हो गया, और आप अपना पब्लिक राइट, आप अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करें। आप वो काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान की कौम करना चाहती है, लेकिन हर कोई लंदन नहीं पहुंच सकता, आप लंदन में वो काम कर रहे हो। मोटिवेशन क्या है आपकी ये करने के लिए? व्हाट इज योर बेसिक मोटिवेशन फैक्टर? देखिए, शुरू मैंने किया था इसलिए मुझे नजर आता था कि ये लोग करप्ट हैं। जब मैं इस पूरे एक्टिविज्म में इन्वॉल्व होया, मुझे नजर आया कि ये लोग सिर्फ करप्ट नहीं है, ये लिटरली माफिया जैसे काम करती है। और जब भी इन्होंने मुझे धमकी दी, जब भी इन्होंने अपने माफिया वाले टैक्टिक इस्तेमाल किए, मुझे और मोटिवेशन मिली। और मेरा सिर्फ प्रोटेस्ट वे ऑफ अप्रोच नहीं होता है। मैंने पार्लियामेंट्री पिटीशन फाइल की थी, मैंने प्राइम मिनिस्टर के पास मल्टीपल टाइम्स ये पिटीशन लेके, और मेरा लीगल वर्क भी होता है। जैसे अभी आप देख सकते हैं इस केस का ऑफको में जीतो, मेरे बहुत ऑनगोइंग केसेस भी होते हैं। लेकिन जो प्रोटेस्ट होता है, मैं बेसिकली कर रहा हूँ प्रोटेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ द 220 मिलियन पाकिस्तानीज जो प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हैं। इसलिए वहाँ पुलिस नहीं होती है, वहाँ इनकी प्राइवेट आर्मी होती है जो ये अपने मर्सनरीज बेचती है लोगों को टॉर्चर करने के लिए, उनके घर को रेड करने के लिए। शायद जिस तरह मेरे ऊपर लोग इल्जाम लगाते हैं कि मेरी वालदा को के साथ बदतमीजी हुई, आईएसआई ने मेरे घर के ऊपर छापे नाजायज मारे, तो मैं पर्सनल वेंडेटा शायद लेके ये काम कर रहा हूं, तो आपके ऊपर भी इल्जाम लगाते हैं कि आपकी वालदा के साथ बदतमीजी की आबिद शेर अली ने और सलमान शहबाज ने रेस्टोरेंट के अंदर, तुर्किश रेस्टोरेंट के अंदर, तो आपका पर्सनल वेंडेटा है ये सिर्फ। तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, मैं इसका बारे में कहता हूँ कि उस दिन हुई इसलिए थी, इसलिए हमने स्टैंड लिया था कि ये लोग चोर है, ये लोग गद्दार है, ये लोग करप्ट है, वरना वो इंसिडेंट होना नहीं था। हमने उनको स्लाइड कर देना था कि वो चलो कुछ नहीं होता है, पाकिस्तान में इन्होंने हुक्मरानी किया, पाकिस्तान में इन्होंने मिलियंस ऑफ लाइव्स को तबाह किया, हम इनको मतलब करने देते हैं जो भी करे। हमने उस दिन स्टैंड लिया था, और उस दिन से मैंने और मेरी फैमिली ने स्टैंड ही लिया है, और हम इंशाल्लाह ताला आखिरी सांस तक स्टैंड लेंगे। ये पर्सनल मेरी दुश्मनी नहीं है,
میں تو مطلب اپنی نارمل ٹینیج لائف لیو کر سکتا ہوں. میں ٹاپ کے یوکے کے اسکول سے پڑھا ہوں, میں ٹاپ کی یونیورسٹیز میں پلان کر رہا ہوں جانا. میں تو اپنی نارمل ٹینیج لائف لیو کر سکتا ہوں, لیکن مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگر کوئی اسٹینڈ نہیں لے تو پھر جو ہمارے بچے, جو میری جنریشن کے بچے ہیں, وہ نواز شریف کو نہیں لیکن ان کے ڈسینڈنٹس کو سلوٹ کر رہے گی. اور ہم نے چوروں کو سلوٹ نہیں کرنا ہے, ہم نے آنریبل بندے کو سلوٹ کرنا ہے, اور ہم نے آزادی لینی ہے ان چوروں سے. یہ شایان آپ کے جذبے کو ایک دفعہ پھر سلام ہے. یہ اتنا زیادہ شعور جو ہے یہ برٹش پاکستانیز میں ضرور ہے, لیکن اوور آل اگر ہمارے بچوں کے اندر پوری دنیا میں یہ شعور آ جائے, اور کچھ میں کہتا ہوں پاکستان میں بھی کچھ بچوں کے اندر یہ شعور آ جائے, تو پاکستان جو ہے وہ اس موجودہ عذاب میں جس میں پھنسا رہا ہے اس سے کب کا نکل کے جا چکا ہو. مجھے آپ یہ بتاؤ شایان کہ وٹ آر یور ویوز اباؤٹ, ابھی یہاں پہ آرمی چیف بھی لندن کے اندر آئے ہوئے ہیں, یا ولٹن پارک میں کانفرنس ہے, میرے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملاقاتیں بھی وہ کرنا چاہتے ہیں, میرے ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ ظاہری بات ہے نواز شریف صاحب بھی ملاقات کرنا چاہیں گے, اور ان کو آرمی چیف اپوائنٹ کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے نواز شریف نے ہی جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف اپوائنٹ کیا ہے, جس کی رپورٹ میں اگست کے اندر کر چکا تھا, اور ہو بہو وہی کام ہوا جو میرے ذرائع نے دعویٰ کیا تھا, وہی بات ایگزیکٹلی ہوئی. تو آپ کے خیال میں یہ جو موجودہ اس وقت کلیپٹوکریسی پاکستان کو گورن کر رہی ہے, جس میں آپ کو ٹاپ کے اس وقت نظر آتے ہیں, ٹاپ کی جنرلز, کرپٹ جوڈیشری, کرپٹ بزنس مین, کرپٹ پولیٹیشنز, کرپٹ بیوروکریٹس مل کے اس وقت پاکستان کو رول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, الیکشن میں کروانا نہیں چاہتے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ یو کے میں یہاں پہ جو گورنمنٹ ہے ان کو سپورٹ حاصل ہے, اس کی سپورٹ کے بغیر یہ کام, اگر وہ یہ ان کے اوپر دباؤ دے یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ان کے اوپر دباؤ دے تو یہ کام نہیں کر سکیں گے, ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا یہ کام کرنا. یہ جس طرح ان کو نواز شریف کو یہاں پہ بغیر اکاؤنٹیبلٹی کے وہ لندن میں بیٹھے ہوئے اتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں, اگر ان سے واقعی سوال جواب کرنے کی اجازت دی جائے تو ان کے لیے مشکل ہوگا یہ تمام کام چلانا. ڈو یو تھنک دے آر سرونگ دی پرپز آف دی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ, اس لیے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ؟ Of course, 100% yes, absolutely yes. یہ جو نواز شریف ہے اور جو پورا شریف, یہ لٹرل مافیا ہے, مافیا جیسے یہ لوگ کام کرتی ہے کہ میرے اسکول تک یہ لوگ پہنچ گئے, اس کی بھی میں ڈیٹیلز بتاؤں گا. یہ اتنا کچھ کرتی ہے یو کے میں, اور آپ دیکھ سکتی ہے کہ ان کو اوپر سے تھوڑا سا مطلب پروٹیکشن دی ہوئی ہے, یہ جو یو کے کی گورنمنٹ ہے کہہ لیں. یہ جب بات آتی ہے کہ نواز شریف انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا پرپز سرو کر رہے ہیں یا نہیں, اتنی ایک کامن مین کو پروٹیکشن نہیں ملتی ہے جتنی نواز شریف کو پروٹیکشن ملی ہوئی ہے. نواز شریف کے آپ خلاف دیکھ سکتی ہیں ملٹیپل یو کے میں ایلیگیشنز ہوئی ہے, کرمنل ایلیگیشنز. آپ نواز شریف کا ویزا دیکھ سکتی ہیں, ان کا ویزا اسٹیٹس ریجیکٹڈ تھی, ان کی ویزا ایکسٹینشن فار سیورل منتھس, لیکن ابھی تک وہ دیکھ سکتے ہیں ملک میں ہے. تو آف کورس ان کو کوئی بہائنڈ کلوز ڈورز کوئی ہیلپنگ ہینڈ مل رہا ہے, اور یہ عوام میں سب کو آنا چاہیے, یہ سب ڈیٹیل شاید ان کے ویزے کے خلاف بھی تو آپ کورٹ میں گئے تھے, آپ نے اپیل کی تھی کورٹ میں, تو ان کا اوور اسٹے ہوا تھا ویزا, اس کے بارے میں لیٹسٹ آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ دیکھیے ان کا اگست 2021 میں جو ان کی ویزا ایکسٹینشن تھی وہ ریجیکٹ ہوگی. اس کے بعد فرسٹ اسٹیٹ ٹرائبیونل میں اپیل کی, اس کے بعد آف کورس آن گوئنگ کیس ہو گیا تھا. کسی میڈیا چینل نے نہیں دکھایا تھا, اسی میں نے آپ کو بتایا یہاں کے جو سب پاکستانی میڈیا کے جرنلسٹ ہیں ان کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے, اور جو اصل میں صحیح سوال پوچھتے ہیں نواز شریف سے جب وہ آفس سے نکلی ہوتی ہے, ان کو وہاں سے ہٹا دیا جاتا ہے, ان کو بین کر دیا جاتا ہے آفس سے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا میڈیا ہی ان کا ہے, جو بھی کا ہے. تو جب کیس کی بات آئی نواز شریف کی ویزا کی کیس کی, کسی نے ہائی لائٹ ہی نہیں کیا ہوا. میں ہی تھا جو اپنی پٹیشنز لے کے جاتا تھا کہ جج کو بھیجتا تھا فائل, جج کو فائل بھیجی تھی. میں فرسٹ اسٹیٹ ٹرائبیونل میں گیا تھا 88 ٹیلر ہاؤس, ادھر میں نے کافی کوشش کی تھی کہ نواز شریف کا اپیل ڈسمس ہو جائے, اور وہاں آپ کو پتا ہے میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا اس کے بارے میں جون جولائی میں. اس کے بعد ایک دم یہ خبر آ گئی کہ نواز شریف کو ڈپلومیٹک کمیونٹی مل رہی ہے, ان کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ مل رہا ہے. تو یہ تو کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ ایک رول کامن مین کے لیے, ایک رول چوروں کے لیے ہوتا ہے. شاید یہ آپ نے بات کی کہ بڑا ان کا ٹیلر میڈ قسم کے جو ہے ان کے آفس کے بغیر ان سے سوال پوچھنے کے لیے میڈیا والے جو ہیں وہ ٹیلر میڈ کھڑے کیے جاتے ہیں. لفافہ جرنلزم وہاں پہ ہوتی نظر آتی ہے. کل کل ایک بڑی ویڈیو فیمس ہوئی, انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب فرما رہے تھے کہ جی میں نے, عمران خان نے کہا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا, تو پتہ نہیں کس کو کہہ رہا تھا, اور آگے سے کی کر رہے تھے, اور ان کے آس پاس ان کے درباری بھی کی کر رہے تھے. لیکن حالانکہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب اٹک قلعے میں جب جنرل مشرف نے ان کو قید کیا تھا تو آنسوؤں سے روتے تھے, بڑا سخت روتے تھے. ایک دفعہ ان کو سانپ نظر آ گیا تھا, پھر ان کو ڈر تھا کہ مجھے پھانسی چڑھا دیں گے, تو روز اتنا روتے تھے کہ ڈر لگ گیا کہ یہ مر ہی نہ جائیں. تو پھر ان کے لیے اسپیشل کوک بھیجا گیا, ان کے لیے کھانے چھانے مچھلی چچی ان کو کھلاتا تھا, پھر بھی وہ روتے تھے. تو ان کو پھر ہم سٹی وسل پکڑوا کے والی بال میچز کا ریفری کھڑا کر دیا کرتے تھے, اٹک قلعے میں کمانڈوز ہوتے ہیں جہاں پہ, تو پھر ذرا ان کی طبیعت بحال ہونا شروع ہوئی تھی. تو یہ وہ بندے ہیں جو اس وقت دوسروں کو رونے کا تانا دے رہے ہیں. تو آپ کا اتنا زیادہ انٹریکشن ہے, آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ ہی آپ ہر دوسرے دن آپ وہاں پہ نظر آتے ہیں, ان کے خلاف احتجاج کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے کیا ان کو کبھی بہادر پایا ایز اے پرسن؟ ڈو یو تھنک از بریو؟ کیا وہ بہادر ہیں, آپ کو بہادر لگتے ہیں وہ کہیں سے؟ ناٹ ایٹ آل. میں آپ کو اسٹوری بتاتا ہوں. آف کورس کافی انٹریکشنز میں نواز شریف کے ساتھ فیس ٹو فیس بھی ہوئی ہے. ایک بار میں اور میرے دوست گئے تھے, وہاں ایک بریٹ امیجر کافی شاپ ہے, کیفے ہے,
یہ وہی کیفے ہے جہاں ایک ویری وائرل انسیڈنٹ ہوا تھا جب مریم اورنگزیب کو نہیں پکڑ لیا تھا پروٹیسٹرز نے ان کو چوٹ بولا تھا. یہ وہی کیفے ہے. میں اور دوست بیٹھے ہوئے تھے. نواز شریف نے ہمیں دیکھا ود ان 2 منٹس. نواز شریف نے اپنے ڈرائیور کو کال کیا اور وہاں سے بھاگ گئے اور اپنے ڈرنک کی ادھر چھوڑ کے سب. تو مطلب ہم ٹین ایجرز تھے اور ہمارے سے یہ لوگ بھاگ گئے. اور اس میں چیز بتاتا ہوں, وہ ڈرنک چھوڑ کے بھاگ گیا میرے پاس ابھی تک موجود ہے. یہ آپ نے سووینیر رکھا ہوا ہے. اس از اے سووینیر. نواز شریف اگر آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا یہ آپ کا ڈرنک ہے, آپ یہ بھول گئے تھے. Not heroic at all. Very cowardice person. Unbelievable. وہ تو ہم نے دیکھا ہی ہے, چاہے وہ کارگل وار ہو جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی مجھ سے پوچھے بغیر جنگ کر دی, لیکن وہاں پہ دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ نہیں ہم نے تو ان کو بریفنگ دی تھی, لیکن اس بریفنگ میں انہوں نے صرف یہ پوچھا کہ یہ کلب سینڈوچ بڑے مزے کے ہیں, کس نے بنائے ہیں. تو وہ تو ہمیں اس کے اوپر کوئی کسی قسم کا شک نہیں ہے. لیکن where do you see the future of Pakistan, شایان? Where do you see Pakistan heading? پاکستان ابھی بات آ رہی ہے پاکستان کے اتنا انپریڈکٹیبل سچویشن ہو جاتا ہے. ہمیں لگا تھا عمران خان نے جب اسمبلی ڈیزالو کرنی ہے الیکشن ہو جائے گی ایز دی کانسٹیٹیوشن سیز کہ آئی تھنک 90 ڈیز میں الیکشن پھر اناؤنس ہونے ہوتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں لٹرلی نتھنگ. مطلب اس پوائنٹ پہ کانسٹیٹیوشن انہوں نے کانسٹیٹیوشن کا مذاق بنایا ہے. ان کو لگ رہا ہے کہ آئی این ایم ایک پیس آف پیپر ہے کہ ان کو ڈسٹ بن میں پھینک لو, کوئی کچھ نہیں پوچھے گا. تو رائٹ ناؤ ویئر سی پاکستان ہیڈنگ انلیس فوری طور الیکشن ہوئے, پاکستان از ہیڈنگ ٹوورڈز ڈیزاسٹر. اگر الیکشن ہو بھی گئے اور عمران خان واپس بھی آ گئے, ہم یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ اوور نائٹ عمران خان میریکل کرے گی اور اوور نائٹ پاکستان پھر سے گریٹ بن جائے گا. کافی ٹائم لگے گا پاکستان کو ریکور کرنے میں, اور جتنا جلدی ابھی الیکشن ہوئے گے اتنا جلدی پاکستان واپس ریکوری کے ٹریک پہ جائے گا. ابھی تک پاکستان ڈکلائن میں ہے. پاکستان واپس جائے گا اسینڈ میں جب گورنمنٹ چینج ہوئے. مطلب سمرائز کیا جا سکتا ہے کہ پچھلے 10 مہینے میں پاکستان کو کم از کم جو ہے وہ 1 ڈیکیڈ, کم از کم بھی 10 سال پیچھے دھکیل دیا گیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے جس طرح کے اس وقت حالات بنے. شاید مجھے بتائیے گا کہ آپ کی والدہ کو بھی یہ جو چینلز ہیں جن کے اوپر خلاف آپ نے ابھی مقدمہ جیتا ہے اور ابھی آپ ان کے اوپر جو ہے ہرجانہ بھی کرنے لگے ہیں, یہ ان لوگوں نے آپ کی والدہ کو بھی ٹارگٹ کیا اور آپ کی والدہ کو بھی ٹارگٹ کر کے وہ اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کی. ظاہری بات ہے اس حد تک کے اوپر بھی آئے. اس واقعے کے بارے میں بھی ذرا جو ہے وہ ہمارے ناظرین کو, پاکستان کی عوام کو بتائیے گا, ان کی اصلیت بتائیے گا. جی آف کورس میری مدر کو بھی انہوں نے ٹارگٹ کیا تھا اور میری مدر بھی ان کو ڈیفیمیشن نوٹس آف کورس بھیجے گی. اس لیے انہوں نے صرف میری کیریکٹر اساسینیشن نہیں کیا. ہمیں پتہ کہ کیسے ڈرٹی گیمز کھیلتی ہے. اگر یہ ایک بندے کو کرنا چاہتی ہے ٹارگٹ, صرف اس وقت نہیں رہتے, یا ان کی پوری فیملی کو ٹارگٹ کرتی ہے. تو آف کورس میری فیملی کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اور میں آپ کو تھوڑا سا ریمائنڈ کرتا ہوں کہ میرے فادر کو بھی کالز آئی تھی اور مدر کو بھی کالز آئی تھی ڈیتھ تھریٹ کے. تو آف کورس یہ ویری ڈرٹی گیم ہے اور میری مدر بھی سو کرے گی. ڈیفیمیشن کا نوٹس میری مدر کی طرف سے دی جائے گا. تو شایان آپ یہ جو مظاہرے ہیں ان کے خلاف, ان کی کرپشن کے خلاف جو آپ ان کے گھر کے باہر جو مظاہرے کرتے ہیں, آپ کا پلان کیا ہے؟ کیا آپ اس کو جاری رکھیں گے ابھی اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ؟ کیونکہ مجھے پتہ یہ چلا تھا کہ آپ کو انتہائی شدید وارننگز انہوں نے دلوانے کی کوشش کی ہیں. آپ کے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کی طرف سے بھی انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کی آواز حق کو دبایا جا سکے. تو آپ کا کیا ارادہ ہے اس سلسلے کے اندر کہ آپ اس کو کنٹینیو رکھیں گے اپنی اسٹرگل کو؟ دیکھیں جو گندی گیم کھیلی گئی تھی میری ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کے ساتھ, اس کو میں ایکسپوز کروں گا اور اس کو میں بہت جلدی ایکسپوز کروں گا. اس لیے میں اس فیصلے کا ویٹ کر رہا تھا, یہ جو آف کم کا فیصلہ تھا میں اس کا ویٹ کر رہا تھا کہ میں انسنٹ پروو ہو جاؤں, کہ میرا ٹروتھ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ میں کوئی اٹیکر نہیں ہوں, میں لی ہاروی آسورڈ نہیں ہوں, میں شائن علی ہوں, میں ایک ایکٹیوسٹ ہوں, میں ایک اساسن نہیں ہوں. تو الحمدللہ وہ ابھی عوام کو نظر آنے شروع ہو گیا. ابھی میں نے ایکسپوز کرنا ہے کہ کیا پی ایم ایل این نے کیا تھا اور کیا اسکول کا پورا انسیڈنٹ ہوا تھا جو کافی مطلب وائرل ہوا تھا. یہ انسیڈنٹ ویب میں اور میرے اکاؤنٹس بند کیے گئے تھے. یہ پورے گیم کے بارے میں کافی مطلب لٹرلی سائلنٹ رہا ہوں, لیکن ابھی ٹائم آ گیا اسے پورے ایکسپوز کرنے کا. لیکن میں نے ایک رول ضرور لائف کو, اس رول کو میں فالو کروں گا پوری لائف, کہ میں نے کمپرومائز نہیں کرنا ہے. جتنا مرضی مجھے سیکریفائس کچھ کرنا پڑے, میں اپنے ملک کے لیے اور اپنے عوام کے لیے سیکریفائس کروں گا.